आदाब ज़िंदगी। आदाब खानेदारी, सफ़र के अहकाम, लिबास के आदाब और भी दीगर आदाब जानने के लिए देखिए तहज़ीबुल इस्लाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। एक मरतबा फिर तहज़ीबुल इस्लाम के इस नए एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। पिछले एपिसोड में हमने सिले रहमी के बारे में जाना था। आज के इस एपिसोड में पड़ोसियों, यतीमों और कुनबे वालों के हुकूक के बारे में जानेंगे। हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे हमेशा पड़ोसियों की रियायत के बारे में इस कदर नसीहत किया करते थे, यहाँ तक कि मुझे गुमान हुआ कि वो उनको शरीके मीरास करार दे देंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपने पड़ोसी को तकलीफ देगा, खुदा ताला उस पर बहिश्त की खुशबू हराम कर देगा और उसका ठिकाना जहन्नम होगा। नीज़ फरमाया कि जो शख्स अपने हमसाये की बालिश भर भी ज़मीन दबाएगा, खुदा ताला उस ज़मीन को 7वें तबके तक तौक बनाकर उसकी गर्दन में डाल देगा और जिस वक्त उसे मारज़ हिसाब में लाएंगे वो तौक उसकी गर्दन में पड़ा होगा। इस अजाब से बचने की सिर्फ यही सूरत है कि तौबा करे और उसकी ज़मीन उसे वापस दे दे। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि 3 चीज़ें सबसे बदतर बलाएं हैं। अव्वल, बादशाह या हुक्मरान के अगर तुम उसके साथ एहसान करो तो वो शुक्रिया ना अदा करे और अगर कोई बदी करो तो माफ़ ना करेगा। दूसरी, वो पड़ोसी जो ज़ाहिर में तुम्हें देखकर खुश हो और बातिन में कोसे, अगर तुम्हारी कोई नेकी देखे तो उसे छिपाए और उसका जिक्र भी न करे और अगर कोई बदी देखे तो उसका इजहार करे और ढिंडोरा पीटे। तीसरे, वो ज़ौजा के जब मौजूद हो तो कभी खुश न करे, जब मौजूद हो तो कभी तुम्हें खुश न करे और जब गायब हो तो तुम्हें उसकी निस्बत इत्मीनान न हो। दूसरी हदीस में फरमाया कि जो शख्स अपने पड़ोसी का मकान छीन लेने के लिए उसे तकलीफ पहुंचाए, खुदा उसका मकान किसी दूसरे पड़ोसी को दे देगा। मोतबर हदीस में मनक़ूल है कि लोगों ने हज़रत रसूल मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि आया माल में सिवाय ज़कात के कोई और हक़ भी है? फरमाया, हाँ है। अव्वल तो ऐसे अजीज़ों के साथ जो तुझसे बदी करते हों नेकी और एहसान करना। दूसरे, मुसलमान पड़ोसियों के साथ नेकी करना। जो शख्स रात को पेट भर कर खाना खाए और उसका मुसलमान पड़ोसी भूखा रहे वो यकीनन मुझ पर ईमान नहीं लाया। कई मोतबर हदीसों में हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि मकान के हर तरफ 40-40 घर तक पड़ोस का हुक्म रखते हैं। दूसरी हदीस में फरमाया कि माल के हुकूक में से हक़ माऊन भी है जिसके रोकने वाले के लिए खुदा ने जहन्नम की वाईद फरमाई है। माऊन वो कर्जा है जो पड़ोसियों को दिया जाए या वो नेकी है जो उनके हक में की जाए या घर के रोज़मर्रा की मसरफ की चीज़ें हैं जो उनको मुस्तार दी जाए। रावी ने अर्ज़ की कि हमारे पड़ोसी ऐसे हैं कि अगर हम उनको मुस्तार चीज़ें देते हैं तो वो तोड़ डालते हैं और ख़राब कर देते हैं। इस सूरत में अगर हम उनको न दें तो हम पर कोई गुनाह तो नहीं? फरमाया, इस सूरत में तुम पर न देने में कोई गुनाह नहीं। दूसरी हदीस में फरमाया कि पड़ोसियों से नमक और आग का रोकना जायज़ नहीं है। हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि जो पड़ोसियों के लिए माऊन को रोक लेते हैं, खुदा ताला आखिरत में उनसे अपनी नेकी और एहसान को रोक लेगा और उनके हाल पर छोड़ देगा और वाय बरहाल उसके जिसे खुदा उसके हाल पर छोड़ दे। मोतबर हदीस में हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि ख़मीर और रोटी कर्ज देने से और आग देने से इनकार न करो कि इन बातों से अलावा इसके के खूबी इखलाक में दाखिल हैं, घर वालों की रोज़ी बढ़ती है। हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि जो हुकूक तुमने अपने ऊपर लाजिम कर लिए हैं उनमें कभी मोतरिज़ न हो और जो अखराजात तुम्हारे कुनबे को हों वो दो और उसमें तंगी मत करो। और अगर तुम्हारे भाई बंदों में से कोई तुमको ऐसी तकलीफ देना चाहे जो नफ़ा उसको इस अम्र से पहुँचता हो, उसकी निस्बत तुम्हारा नुकसान ज़्यादा हो तो उसे कबूल मत करो। दूसरी हदीस में मनक़ूल है कि हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम सासा इब्न सोहान की अयादत के लिए, जो कि हज़रत के बुजुर्ग सहाबियों में से थे, तशरीफ़ लाए और जहाँ और बातें की ये भी फरमाया कि इस बात के सबब कि मैं तेरी अयादत को आया हूँ अपनी कौम में फ़ख्र मत कीजिए और अगर तू उन्हें किसी काम में मशगूल देखे तो खुद उस काम से अलग मत हो, क्योंकि आदमी की बेकौम व कबीला गुज़र नहीं हो सकती।
وہ ہمیشہ ان کا محتاج ہے۔ اگر تو ان کی ایک مدد نہ کرے گا تو ان کی بہت سی اعانتیں اپنے حق میں روک دے گا، لہٰذا تو اگر ان کو اچھے حال میں دیکھے تو ان کی اس امر میں مدد کر، اور اگر ان کو بلا میں مبتلا دیکھے تو انہیں ان کے حال پر نہ چھوڑ۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ تمہارا ایک دوسرے کو مدد دینا نیکی اور اطاعت خدا میں ہو۔ اس میں شک نہیں ہے کہ اگر تم ان امور میں ایک دوسرے کی امداد کرو گے جو طاعت خدا سے متعلق ہیں اور معصیت خدا سے باز رہو گے تو ہمیشہ مرفت الحال اور خوش رہو گے۔ معتبر حدیث میں منقول ہے کہ چند کافر قیدیوں کو حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لائے اور ان میں سے ایک کو اس غرض سے پیش کیا کہ اس کی گردن مارنے کا حکم دیں۔ اسی وقت جبرائیل نازل ہوئے اور یہ کہا، اے محمد، جس قیدی کی آپ گردن مارنا چاہتے ہیں یہ لوگوں کو کھانا بہت کھلاتا تھا، مہمانداری زیادہ کرتا تھا، کنبے میں جو خرچ ہوتے تھے وہ دیا کرتا تھا اور عزیزوں کے بڑے بڑے خرچ خود اٹھاتا تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قیدی سے ارشاد فرمایا کہ حق تعالیٰ نے تیری نسبت مجھے یہ وحی بھیجی ہے اور ان خصلتوں کی وجہ سے میں تجھے قتل سے رہائی دیتا۔ اس قیدی نے عرض کی کہ آپ کا پروردگار ان خصلتوں کو پسند کرتا ہے؟ فرمایا ہاں۔ قیدی نے کہا تو میں اس خدا کی یکتائی اور آپ کی پیغمبری کی گواہی دیتا ہوں، قسم ہے اس خدا کی جس نے آپ کو اشاعت امر حق کے لیے بھیجا ہے، میں نے اپنے مال سے کبھی کسی کو محروم نہیں پھیرا۔ معتبر حدیثوں میں وارد ہوا ہے کہ یتیم کا مال ناحق کھا جانا گناہ کبیرہ ہے۔ معتبر حدیث میں منقول ہے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی یتیم کی حفاظت کرے اور اس کے اخراجات کا متکفل ہو، وہ اور میں بہشت میں اس طرح پاس پاس ہوں گے جس طرح یہ کلمے کی اور بیج کی انگلی ہے۔ حضرت نے اپنی دونوں انگلیاں ملا کر دکھائیں۔ دوسری حدیث میں فرمایا کہ جو شخص کسی یتیم کو اپنے بال بچوں میں داخل کرے اور اس کا خرچ اس طرح اٹھائے کہ وہ کسی دوسرے کا محتاج نہ رہے، خدا اس کے لیے اسی طرح بہشت واجب فرمائے گا جس طرح مال یتیم کھانے والے کے لیے جہنم واجب فرمایا ہے۔ معتبر روایت میں جناب امیر المومنین علیہ السلام سے منقول ہے کہ جو مومن یا مومنہ پیار سے کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرے، خدا تعالیٰ ہر بال کے عوض جس پر اس کا ہاتھ پھیرا ہے ایک ایک نیکی اس کے نامہ اعمال میں لکھے گا۔ دوسری روایت میں منقول ہے کہ ہر بال کے عوض خدا تعالیٰ قیامت کے دن اس کو ایک نور عنایت فرمائے گا۔ معتبر حدیث میں حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے کہ جو شخص سنگ دلی سے تکلیف اٹھاتا ہو اور وہ چاہے کہ میرا دل ملائم ہو جائے، اسے چاہیے کہ کسی یتیم کو اپنے پاس بلائے، اس پر مہربانی کرے، اسے اپنے ساتھ کھانا کھلائے اور شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرے۔ حقیقت یہ ہے کہ یتیم کا حق لوگوں پر بہت بڑا ہے۔ دوسری حدیث میں فرمایا کہ جب یتیم روتا ہے تو عرش الہی لرز جاتا ہے۔ اس وقت پروردگار عالم فرماتا ہے، میرے اس بندے کو جس کے ماں باپ کو میں نے اٹھا لیا ہے کس نے رلایا ہے؟ میں اپنی عزت و جلال کی قسم کھاتا ہوں کہ جو اس کو تسلی دے کر چپ کرے گا میں اس پر بہشت واجب کر دوں گا۔ معتبر حدیث میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ خدا تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس شخص کے لیے جو یتیم کا مال ناحق کھا جائے 2 عذاب مقرر فرمائے ہیں۔ ایک تو عذاب جہنم جو آخرت میں ہوگا، اور دوسرا عذاب دنیا، وہ یہ ہے کہ لوگ اس کے بعد اس کے یتیموں کے ساتھ وہی معاملہ کریں گے جو اس نے اوروں کے یتیموں کے ساتھ کیا ہوگا۔ حضرت امام الباقر علیہ السلام سے منقول ہے کہ خدا تعالیٰ قیامت کے دن ایک گروہ کو قبروں سے اس حالت میں اٹھائے گا کہ ان سب کے منہ سے آگ کے شعلے نکلتے ہوں گے، اور یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے یتیموں کا مال ناحق کھایا ہوگا، جیسا کہ خدا تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا۔ اس میں شک نہیں کہ جو لوگ یتیموں کا مال بروئے ظلم کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں آگ بھرتے ہیں اور عنقریب وہ واصل جہنم ہوں گے۔ جاننا چاہیے کہ یتیم کا ولی جو اس کے مال میں تصرف کر سکتا ہے، اول تو باپ ہے، پھر دادا، پھر وہ شخص جس کو باپ یا دادا عذروی وصیت مقرر کر گئے ہوں، اور اگر ان تینوں میں سے کوئی نہ ہو تو حاکم شرع یعنی امام یا جس کو وہ حضرت مقرر کر دیں، اور اگر امام ظاہر نہ ہو تو اکثر علماء کا اعتقاد یہ ہے کہ پھر مجتہد جامع الشرائط کا نمبر ہے یا جس کو ایسا مجتہد مقرر کر دے۔ معتبر حدیثوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ مومنین صالحین بھی
क़ुरबतन इलल्लाह यतीमों के हाल के मुतकफ़िल हो सकते हैं और उनके माल को अपनी हिफाजत में ले सकते हैं, बशर्ते के अमानत को काम में लाएं और उनके ज़रूरी खर्च को ना रोकें और उनको खुशहाल रखें। हाँ, अगर खुद परेशान हाल हों और यतीम के माल की हिफाजत उनको अपने काम से रोकती हो तो अपना ज़रूरी खर्च उनके माल से ले सकते हैं, मगर बेहतर यह है कि पूरी रियायत को काम में लाएं और जो खिदमत वो अंजाम देते हैं उसकी जो मुतारिफ उजरत उस नवाह में हो उससे ज़्यादा किसी तरह न लें। उसी तरह बाप दादा और उनके मुकर्रर करदा वसी को भी लाजिम है कि यतीमों के खर्च में पूरी रियायत करें, यानी न उन्हें तकलीफ पहुँचे न फजूल खर्ची हो। और अगर उनकी हैसियत ऐसी नहीं है कि अपने ज़िम्मे का कर्जा अदा कर सकें तो उनको यतीमों के माल में से कर्जा लेने की इजाज़त नहीं है। अगर बाप या दादा परेशान हाल हो तो वो अपना ज़रूरी खर्चा यतीम के माल में से ले सकता है, और अगर माँ परेशान हाल है तो वली यतीम के माल में से उसका ज़रूरी खर्चा भी दे सकता है। और अगर यतीम के अखराजात ज़रूरी का हिसाब करके वली उसका रुपया अपने माल में मिला ले और सब एक जगह खाए पिए तो कुछ हर्ज नहीं है। आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए शुक्रिया। खुदा हाफिज़। सिदरतुल मुंतहा।